दाऊद अलैहिस्सलाम बेहतरीन इबादत करने वाले, बेहतरीन इबादत गुजार, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे अफदलुल बशर, इसलिए कि बेहतरीन इंसान थे और बेहतरीन आबिद थे। वो दुआ किया करते थे कि मुझे अपने घर वालों से भी ज्यादा अल्लाह आपसे मोहब्बत करनी है। ये एक ऐसी सुन्नत है अंबिया की जो कि इस वक्त जिंदा करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। एक मुसलमान, एक मोमिन, और आप और मैं जो यहाँ सीखने के लिए आ रहे हैं, हर मुसलमान से मोहब्बत कीजिए। किसी मुसलमान से दूसरा मुसलमान नफरत नहीं कर सकता। उम्मत का शिराजा बिखरा हुआ है, उम्मत टूटी फूटी है, उम्मत में फिरका बंदी है, उम्मत में सेक्ट्स बन गए हैं, उम्मत में हर एक फिरका दूसरे फिरके को काफिर कह रहा है। ये टाइम है इस सुन्नत को जिंदा करने का। आप किसी से उसके गुनाह की वजह से नफरत ना करें। इंसान से नफरत नहीं की जाती। किससे नफरत की जाती है? गुनाह से नफरत की जाती है। आपने और मैंने इस उम्मत के अंदर इस सुन्नत को जिंदा करना है। लोगों से जेलस मत हो, लोगों का बुरा मत सोचें, लोगों को नीचा करने की कोशिश मत करें, एक दूसरे का हाथ थामें। ये आम मोहब्बत नहीं है जो हम ये कैटेगरी पढ़ रहे हैं। बहुत आसान होता है ये कहना कि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ अल्लाह की खातिर, लेकिन इंसान के दिल में जब हसद आए और इंसान उस हसद को दबाकर अल्लाह की खातिर उस इंसान से मोहब्बत करने लग जाए, इसका अजर बहुत बुलंद है। इस वक्त उम्मत को इस चीज की जरूरत है। क्या हम बज़ाहिर सब इंसान, हम जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं, क्या हम सेल्फिश नहीं है? हम सब बहुत सेल्फिश हैं, हम सब बहुत सेल्फ सेंटर्ड हैं। हम कहते हैं तुम मुझे कुछ कह के जाओगी कहाँ पे? तुमने कैसे मुझे टेढ़ी नजरों से देख लिया? तुमने कैसे मेरी बात नहीं मानी? तुमने कैसे मुझे हर्ट कर दिया? हम सब इस वक्त सेल्फ सेंटर्ड हैं, ईगो सेंट्रिक सोसाइटी का हिस्सा हैं, तो सेल्फ सेंटर्ड ही बनेंगे। मोमिन सबसे ज्यादा दूसरों के लिए सेंसिटिव होता है। और हमारा एक फेवरेट जुमला है सबका, असल में ना मैं बहुत सेंसिटिव खातून हूं, मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती। देखिए, सेंसिटिव सब होते हैं। जो इंसान है और जिसके अंदर अल्लाह ने अकल दी है और अकल के साथ अल्लाह ने दिल कनेक्ट किया है, इमोशंस दिए हैं, वो सेंसिटिव है। जब कोई आपको बुली करेगा आपको तकलीफ होगी, जब कोई आपकी बात नहीं मानेगा आपको गुस्सा आएगा, जब कोई आपको टेढ़ी नजरों से देखेगा तो आपको किताब नहीं टेढ़ी नजरें तो पढ़नी आती हैं, और हम सबको टेढ़ी नजरें पढ़नी आती हैं, तो हर्ट होंगी। लेकिन अपने लिए मत सोचिए, दूसरों के लिए सोचिए। और इस वक्त उम्मत को इस चीज की बहुत ज्यादा जरूरत है। हम बहुत सी माजी की कहानियां, माजी के किस्से सिर्फ इसलिए नहीं कॉम्प्रीहेंड कर पाते कि हम समझ नहीं पाते कि वो लोग कौन से थे जिन्होंने कह दिया मेरी 2 बीवियां तुम एक ले लो। हजम नहीं होती ना हमें ये बात। जब इस्लामिक ब्रदरहुड हुआ है मदीना में, इस्लामी अखुवत हुई है और उसके अंदर लोगों ने अपनी आधी आधी जायदादें तकसीम की हैं, कारोबार तकसीम किए हैं, घर तकसीम किए हैं। और ये आपके और मेरे जैसे घर थोड़ी होते थे, 4 बेडरूम का घर, 6 बेडरूम का घर, 5 बेडरूम का घर। क्या ख्याल है आपका? इतने बड़े बड़े घर होते थे। एक हुजरे का घर आधा कैसे किया? आधा हुजरा तुम्हारा आधा मेरा। हमसे तो कमरे नहीं शेयर होते। हम कहते हैं 3 बेडरूम है, 2 बच्चे हैं, तो एक्स्ट्रा बेडरूम तो कोई भी नहीं है मेरे घर में। हमें ये कहानियां समझ नहीं आती हैं। घर में 2 बच्चे होते हैं, एक बेडरूम में सोना पसंद नहीं फरमाते। अम्मा कहती हैं बेटा मेहमान आ रहे हैं, तुम दोनों एक कमरे में चली जाओ। क्यों? दोनों एक कमरे में क्यों जाएं? हमसे बर्दाश्त नहीं होता ना। सहाबा के पास एक एक कमरा था मदीना में, कोई लैंडलॉर्ड नहीं बैठे हुए थे वहां पे। फर्स्ट फ्लोर का घर नहीं था उनके पास, ग्राउंड अलग, ग्राउंड +1, कैसा घर नहीं था। एक एक कमरे का हुजरा छोटा छोटा, उसी में पर्दा लटका लिया, आधा तुम्हारा आधा मेरा। कारोबार शेयर कर लिए। और जहां तक बीवी की बात है तो याद रखें, जहां मुसलमान मर्दों ने इस ब्रदरहुड में, इस्लामिक ब्रदरहुड में हिस्सा लिया, वहां सिस्टरहुड भी कायम हुआ था। मुसलमान औरतों ने भी कुर्बानी दी थी। ऐसा नहीं था कि सहाबा ने खुद ही कह दिया बस मेरी 2 हैं मैंने एक को छोड़ दिया। पूरे कंसेंट के साथ बीवी से बैठ के बात करते थे और उसके बाद कहते थे, वो कहती थी मैं भी इस कुर्बानी का हिस्सा बनूंगी। हमें ये कहानियां क्यों नहीं समझ आती? बिकॉज हम ईगो सेंट्रिक हैं बहुत ज्यादा। हम अपना फायदा सोचते हैं, हम दूसरे की तकलीफ को समझ ही नहीं सकते। इसलिए हमें बहुत सी मिसालें नहीं समझ आती मदीना के माशरे में जो ब्रदरहुड की हुई थी। जंग कादसिया का नाम सुना है? जंग कादसिया हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के दौर में हुई थी मुसलमानों की।
اچھا، آپ کو جنگ قادسیہ یاد نہیں ہوگا، لیکن جو میں واقعہ بتا رہی ہوں وہ میرا خیال ہے ہم سب نے بچپن سے سنا ہے. جنگ قادسیہ کے موقع پر 3 زخمی تھے اور 3 زخمی شدید زخمی تھے. ایک شخص آیا، اس کے ہاتھ میں پانی تھا، اس نے دیکھا کہ ایک شخص بہت زخمی ہے اور ایک شخص بول رہا ہے پانی پانی. یاد آ گیا؟ وہ جب پانی لے کر اس کے پاس پہنچا، اس زخمی شخص کے پاس، کہ اس کو پلانے والا تھا کہ دور سے آواز آئی پانی پانی. تو یہ جو زخمی شخص تھا، اس نے اس شخص سے کہا میرے بھائی کو پانی پلا دو. ہی از اباؤٹ ٹو ڈائی، اور وہ اس موقع پہ کہہ رہا ہے میرے بھائی کو پانی پلا دو. یہ پانی پلانے والا شخص اس کو چھوڑ کر اس کے پاس بھاگتا ہے، دوسرے زخمی کے پاس، اور جو کہہ رہا ہے پانی پانی. جب وہ دوسرے کے پاس پہنچتا ہے تو ابھی اس کی گردن اٹھا کر اس کو پانی پلانا ہی چاہتا ہے کہ تیسرے کی آواز آتی ہے پانی پانی. یہ زخمی شخص کہتا ہے میرے بھائی کی ضرورت پہلے پوری کرو. یہ اس کو چھوڑ کے تیسرے کے پاس جب تک پہنچتا ہے، تیسرا انتقال کر جاتا ہے. دوسرے کے پاس آتا ہے، اس کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے. پہلے کے پاس آتا ہے، اس کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے. وی کین ناٹ کمپریہینڈ دس. زندگی موت کا سوال ہو اور پانی کے ساتھ آپ کی زندگی اور موت جڑی ہوئی ہو، ہم چھوڑیں گے پانی؟ ہم تو سامنے کے والے کے منہ سے پانی کھینچ کے پی جائیں. ہمارا تو یہ حال ہے. ہم بچے بیٹھے نا، یہ سب کیا حال ہے؟ اگر اماں ابا ایک بہن کو یا ایک بھائی کو کوئی تحفہ لا کے دیتے ہیں، ایک ادھم مچ جاتا ہے گھر میں. مجھ سے تو کوئی محبت ہی نہیں کرتا، میرا تو کوئی خیال ہی نہیں کرتا، یہی آپ کا فیوریٹ ہے، اسی کو کھلاتے رہتے ہیں، اسی کو پلاتے رہتے ہیں، ریسٹورنٹ بھی اس کی مرضی کے جاتے ہیں، میری تو کوئی مرضی ہی نہیں ہوتی. ایک انسان موت کے وقت میں جس کا اس وقت ڈپینڈنسی پانی پر ہے کہ اس کا سروائیول ہو جائے گا، وہ پانی چھوڑ دیتا ہے اپنے مسلمان بھائی کے لیے. کین یو امیجن عام حالات میں وہ کتنی قربانی دیتا ہوگا؟ یہ حقیقت ہے، یہ سچے واقعات ہیں. ان سنتوں کو زندہ کیجئے. سننا آسان ہوتا ہے، انفارمیشن گیدر کرنا آسان ہوتا ہے، بہت سی نالج لے لینا آسان ہوتا ہے. پریکٹیکل لائف میں تبدیلی لے کر آئیے. اور مجھے پوری امید ہے، الحمدللہ میں بہت اللہ کی ذات سے پر امید ہوں کہ آپ سب اپنے اپنے گھروں کے اندر ایک تبدیلی کا چراغ بنیں گے. سب بنیں گے انشاءاللہ. اس امت کو کھڑا کرنے میں آپ سب اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے. اصل میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو ان چیزوں سے یہی بات سکھانے کی کوشش کی ہے. اپنی پرسنالٹی میں اس محبت کو آرٹیکولیٹ کیجئے، اپنی پرسنالٹی میں اس محبت کو ریفلیکٹ کیجئے. یہ جہاں تک چوتھی کیٹیگری ختم ہوتی ہے، اس چوتھی کیٹیگری تک آپ کو ان تمام صفات میں ایک فارمیٹ نظر آتا ہے. 4th کیٹیگری تک علماء کہتے ہیں کہ اس میں آپ کو ایسنس ملتا ہے اللہ کی محبت اور اللہ کے خوف کا ود اے گروپ آف پیپل. یعنی آپ انصاف کرتے ہیں کچھ لوگوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، اللہ کے ساتھ، معاشرے کے ساتھ، ماحول کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ. اسی طرح آپ نے دیکھا تھا وہ نوجوان جو عبادت کرتا ہے نوجوان، تو اس کے دوست بھی اس کے لائک مائنڈڈ ہوتے ہیں، تو ایک گروپ آ گیا. تیسری ہم نے صفت دیکھی تھی کہ جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے، یعنی اللہ کا خوف اور اللہ کی محبت وتھ سرٹن گروپ آف پیپل مینیفیسٹ ہوتی ہے. چوتھی آپ نے کوالٹی دیکھی کہ اللہ کی خاطر کسی دوسرے انسان سے آپ محبت کرتے ہیں اور یہ آپ کا گروپ بڑھتا جاتا ہے.